नाराज़ अरकान ने एक वफ़द की शक्ल में नवाब असलम ख़ान रैसानी से मुलाकात की है और उन्हें अपनी ताउन की दरख्वास्त की है। ज़रा कि नवाब असलम ख़ान रैसानी अपोजिशन का बाकायदा हिस्सा नहीं है, मतलब किसी पार्टी का हिस्सा नहीं है, अपोजिशन में तो हैं। जब सेनेट के इलेक्शन हुए थे तो नवाब असलम रैसानी ने JUIF का साथ दिया था। अब तहरीक अदम एतमाद के लिए जब नाराज़ अरकान गए हैं तो उन्होंने कहा कि मैं अपोजिशन के साथ खड़ा हूँ, मतलब अपोजिशन जहाँ खड़ी होगी मैं वहाँ खड़ा हूँ। ज़ाहिर अपोजिशन इस टाइम नाराज़ अरकान के साथ खड़ी है और न सिर्फ खड़ी है बल्कि बढ़ चढ़ के तहरीक अदम एतमाद में हिस्सा भी ले रही है और कैंपेन भी चला रही है। तो यूँ समझें कि नवाब असलम रैसानी जो पहले भी अपोजिशन के साथ थे और तहरीक अदम एतमाद में अपोजिशन का साथ दे रही थी, लेकिन अब बाकायदा उन्होंने ऐलान कर दिया है। ज़रा एक रिवायत है, कहीं पे अगर आपको किसी की ताउन या बिजार की ज़रूरत होती है तो आप वहाँ जाते हैं, उससे बिजार मांगते हैं, ताउन मांगते हैं, तो वो आपको दे देता है बदले में, ज़रा कि उसको भी कुछ चाहिए होता है। दूसरी, कल स्पीकर बलूचिस्तान असम्बली तमाम नाराज़ अरकान और अपोजिशन के लिए दावत कर रही है। इस दावत का मकसद क्या है? जब हमने पूछा कि तो एक तो ये है कि जी खाना पीना है, एक गैदरिंग है, दूसरा ये कि खाने में एक शो करना है कि नाराज़ अरकान अभी भी आपस में मुत्तहिद हैं, एक दूसरे के साथ इंटैक्ट हैं। चूँकि बहुत सी अफवाहें वगैरह चल रही हैं कि मुमकिन है कुछ नाराज़ अरकान निकल गए हों अपने कैंप से, तो कल से नहीं बल्कि कई दिनों से ये ख़बरें चल रही हैं, अफवाहें चल रही हैं वगैरह। तो ये इंटैक्ट रखने के लिए या जो इत्तेहाद है उसको दिखाने के लिए कल जमा हो रहे हैं कुद्दूस बिजनजो की दावत पे तमाम अरकान। अगर कल तमाम लोग इकट्ठे होंगे, खाने पे होंगे, तो इसका मतलब आगे वाले दिनों में भी इकट्ठे हो सकते हैं। फिर चंद लोगों का ये ख्याल है कि मुमकिन है कि तहरीक अदम एतमाद चूँकि पेश होना है 20 तारीख को, 20 तारीख के दिन ही जाम कमाल ख़ान के टीम के लोग या कुछ नाराज़ अरकान, जैसे कि कल हमने कहा था कि वो दुबई चले जाएं, कोई टूर मूवर मार लें। कल का कोई देखें इतना बड़ा या जो 20 तारीख का जो इजलास है उसमें अपोजिशन और नाराज़ अरकान के एक बंदे को इधर होने की नौबत अगर आ गई तो इसका नुकसान बराह रास्त नाराज़ अरकान और अपोजिशन को जाएगी। इसका फ़ायदा जाम कमाल ख़ान को होगा। अगर 20 अक्टूबर के इजलास में जो टोटल मिला के 29 लोग बनते हैं, वो असम्बली आए और उन्होंने कोरम भी पूरा कर लिया और मेजॉरिटी भी शो कर ली, तो उसके बाद का अगला जो इजलास है उसमें भी जो बर्डन बढ़ेगा वो जाम साहब पे पड़ेगा। ज़ाहिर है कि वज़ीर आला वही है, उनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद आ रही है। जाम साहब की टीम ज़ाहिर है कि कल भी मैंने बताया था कि 20 अक्टूबर के इजलास में इतना संजीदा नहीं है हिस्सा लेने में। हो सकता है एक दो आ जाएं, लेकिन ज़्यादातर इम्कान ये है कि दुबई वगैरह का एक टूर लगा के आ जाएंगे। अच्छा, आखिर में हम आपको ये बता दें कि नवाब सनाउल्लाह ज़हरी चूँकि पूरे सनारियों में आप देखेंगे तो वहाँ पे कहीं आपको नज़र नहीं आए। बहुत से लोग हमसे भी पूछ रहे थे कि नवाब सनाउल्लाह ख़ान ज़हरी किस कैंप में हैं, जाम साहब के कैंप में हैं या नाराज़ अरकान के कैंप में हैं। हमारी इतलात ये हैं कि नवाब सनाउल्लाह ज़हरी ने नाराज़ अरकान को अपनी हिमायत की यकीन दहानी करा दी है और ये भी कहा है कि अगर 20 अक्टूबर के इजलास में
میری ضرورت پڑ گئی تو میں اجلاس اٹینڈ کروں گا، آ جاؤں گا کوئٹہ اور بلوچستان کا اسمبلی کا جو اجلاس ہے وہ میں اٹینڈ کروں گا۔ اگر کورم پورا ہوگا، میری ضرورت نہیں پڑی، تو میں تحریک عدم اعتماد کی رائے شماری میں آ جاؤں گا۔ تو 20 اکتوبر کے جو اجلاس ہے اس میں شاید میں نہ آؤں، اگر ضرورت نہیں پڑی۔ اگر پڑ گئی تو میں ضرور آؤں گا۔ اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ آپ کو یاد ہوگا 2018 کے آخر میں نواب ثناء اللہ خان زہری کے خلاف تحریک عدم اعتماد موو ہوئی تھی۔ اس میں حالانکہ جام کمال خان تو قومی اسمبلی کے ممبر تھے، لیکن پرنس علی صوبائی اسمبلی کے ممبر تھے۔ اطلاعات یہ ہیں کہ نواب ثناء اللہ زہری نے کہا ہے کہ اس وقت جام کمال خان سے ہم نے رابطہ کیا پرنس علی کے لیے کہ ان کو بتا دیں وہ ہمارا ساتھ دے، لیکن اس ٹائم جام صاحب نے ہمارا ساتھ نہیں دیا، تو اس لیے میں اس دفعہ جام صاحب کا ساتھ بھی نہیں دے سکتا۔ ایک حساب سے ایک پرانا بدلہ ہے، سیاسی پرانا بدلہ ہے، وہ لیا جا رہا ہے۔ پھر بہت سے لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ پھر تو اصل محرک تو میر قدوس بزنجو تھے، ان کو کیوں سپورٹ کر رہے ہیں؟ میرے خیال میں اگر یہی معاملہ میر قدوس بزنجو کے حوالے سے آتا اور میر قدوس بزنجو بھی وزیر اعلیٰ ہوتے اور جام کمال خان اس کے خلاف کوئی موومنٹ لے آتے، تو تب بھی نواب ثناء اللہ زہری جام کمال خان کا ساتھ دیتے، کیونکہ اگلے جو مخالف ہے اس کو زیر کرنے کے لیے یا گرانے کے لیے۔ تو نواب ثناء اللہ زہری نے بھی حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔ اب پھر چلتے چلتے ہم آپ کو بتا دیں کہ بہت سے لوگ ہم سے پوچھ رہے تھے کہ نواب صاحب جام صاحب بڑے پر امید ہیں یا کانفیڈنٹ ہیں، وہ گوادر گئے ہیں، ابھی جیپ ریلی ہو رہی ہے وغیرہ وغیرہ۔ تو دیکھیں جام صاحب کا ان 3 سالوں کی دور حکومت میں آپ دیکھیں، جب بھی کوئی جیپ ریلی ہوئی ہے تو جام صاحب نے اس میں شرکت کی ہے، پہلے سال، دوسرے سال، ابھی تیسرا سال ہے۔ ظاہر ہے کہ اسپورٹس کا کار اسپورٹس کا ان کو بڑا شوق ہے، تو وہ اپنا شوق ظاہر ہے کہ نہیں توڑیں گے اور جائیں گے اور چلے گئے۔ لیکن ریڈ زون میں سی ایم سیکریٹریٹ کے 20 قدم پہ جو لواحقین آئے ہیں، جو 2 بچے شہید ہوئے تھے، ان کے لواحقین اس شدید سردی میں دھرنے پہ بیٹھے ہیں، لیکن جام صاحب نے یہاں آنے کی زحمت گوارا نہیں کی، لیکن جیپ ریلی میں چلے گئے۔ کانفیڈنس تو تب ہوتا نا، وہ جیپ ریلی میں بھلے چلے جاتے، لیکن لواحقین کی داد رسی کے لیے بھی وہ آتے، ان سے کم 2 اچھے الفاظ بول لیتے۔ میرے خیال میں جام صاحب نے ذہنی طور پر ایک چیز اس کی بیٹھ گئی ہے، اگر ایک چیز ہونا ہے وہ تو ہو کے رہے گا۔ کیوں میں اپنی جو پریشانی کو اپنی کار اسپورٹس میں آنے دوں اور اس میں رکاوٹ بننے دوں؟ تو اس طرح لوگوں کا امپریشن بھی غلط جائے گا کہ جام صاحب ہمیشہ جاتے رہے ہیں اور خود منعقد کرتے رہے ہیں ایسے ایونٹس، لیکن اس دفعہ نہیں گئے ہیں۔ یہ تاثر بھی ظاہر کرنے کے لیے جام صاحب نے گوادر کا رخ کیا اور کار اسپورٹس میں کار ریسنگ کو انجوائے کریں گے۔ کل تک کی اپڈیٹس کے لیے اپنے ہوسٹ رشید بلوچ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ یوٹیوب پر گوگلی ٹی وی دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی ٹی وی کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔